174 members have recorded their votes in favor of the resolution. कप्तान क्लीन बोल्ट तहरीके अदम एतमाद कामयाब, हिमायत में 174 वोट पड़े। तब्दीली सरकार का 3 साल 7 माह 21 दिन का इक़्तिदार खत्म। मुल्क भर में नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI के कारकुनान का जश्न, ढोल की थाप पर भंगड़े, आतिशबाजी, मिठाइयाँ तकसीम। नए वज़ीर आज़म का इंतखाब कल होगा। कागजात नामजदगी आज दोपहर 2 बजे तक जमा कराए जा सकेंगे। 3 बजे कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल होगी। नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए इजलास पीर को दोबारा होगा। शहबाज शरीफ अपोजिशन के मुतफ़िक़ा उम्मीदवार। बदला नहीं लेंगे, हम किसी के साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती नहीं करेंगे। हम बेजा लोगों को जेलों में नहीं भिजवाएंगे, हम बेकसूर लोगों को जेलों में नहीं भिजवाएंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता लेगा, इंसाफ अपना रास्ता लेगा। इदारों के साथ मिलकर इस मुल्क को चलाएंगे। नई सुबह तुलू, करोड़ों अवाम की दुआएं और काविशें कबूल हो गईं। मुतवक्किल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम, माज़ी की तलखियाँ भुलाकर मिलकर आगे चलने के आज़म का इजहार। कहते हैं कि अब इंसाफ का बोलबाला होगा, इदारों के साथ मिलकर मुल्क को चलाएंगे। मुखालिफिन को जेल ना भिजवाने का भी ऐलान। जब अपना काफिला अज़्म यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलेगा। मुल्क की तारीख का स्याह तरीन दौर इख्तिताम को पहुंचा। प्यारे पाकिस्तान का डरावना ख्वाब खत्म, तामीर नौ का वक्त शुरू हो गया। मरियम नवाज का ट्वीट, वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान, हमने तारीख बदल कर रख दी, जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। बिलावल भुट्टो का इजहार ख्याल। जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, तो गैर जमहूरी बोझ ये मुल्क 3 साल से उठा रहा था। आज 10 अप्रैल 2022, वेलकम बैक टू पुराना पाकिस्तान। आइए एक शराकती, शमूलियती, जेन्युइन जमहूरियत की तरफ बढ़े। नया और पुराना पाकिस्तान नहीं, हमें बेहतर पाकिस्तान चाहिए। आज की ये तब्दीली चेहरों की तब्दीली ना हो, आम पाकिस्तानियों के नसीब और मुकद्दर की तब्दीली भी कहलाए। आओ पाकिस्तानियों का मुकद्दर बदलें, एक हकीकी जमहूरियत की तरफ बढ़ें। MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है, कौम को एतमाद देने का वक्त आ गया। ऐसे पाकिस्तान का ख्वाब देखें जहां हर शहरी खुशहाल हो। आसफा भुट्टो जरदारी खुशी से निहाल, जिए भुट्टो जिए बिलावल के नारे लगाए। कौमी असम्बली से बाहर निकलते हुए बाजू लहरा कर नारों का जवाब देती रहीं। बिलावल भुट्टो भी बहन के जोशो खरोश पर मुस्कुराते नजर आए। इमरान खान को उतारा इन्होंने, तो इंशाल्लाह अब आगे बेहतर होगा, वो जो भी होगा। उनकी सूरत हाल सर अब बेहतर होती नजर आएगी इंशाल्लाह। आईन पाकिस्तान की जीत हुई है और उस दिन हुई है जब 10 अप्रैल 1973 को ये मंजूर हुआ था और 14 अगस्त को इम्प्लीमेंट हुआ था। तो ये बहुत अच्छा इकदाम हुआ। अल्लाह का करोड़ों शुक्र हुआ है कि पाकिस्तान एक आज़ाद हुआ है। जो पुराना पाकिस्तान था वो अवाम के लिए बहुत बेहतर था। नया पाकिस्तान में 500 रुपये फ़ी किलो हम घी खा रहे थे। नया या पुराना नहीं, चाहते हैं बेहतर पाकिस्तान। महंगाई और बेरोजगारी का खात्मा होगा। अवाम ने नई हुकूमत से नई उम्मीदें वाबस्ता कर लीं। शहबाज शरीफ ने पंजाब में बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन संभाली, इसी तरह मुल्क भी संभालेंगे। सोशल मीडिया पर सारिफीन का रद्द अमल।
تبدیلی سرکار کے خاتمے کے آفٹر شاکس، عمران خان کے جاتے ہی استعفوں کی لائن، گورنر شاہ فرمان مستعفی، وزیر اعظم کے قریبی ساتھیوں کے ملک سے باہر جانے پر پابندی، تمام ایئرپورٹس اور خارجی راستوں کو ریڈ الرٹ جاری۔ عمران خان کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، اسد کیسر، قاسم سوری کے نام بھی ای سی ایل پر ڈالنے کی استدعا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کل سماعت کریں گے۔ بھانمتی کا کنبہ پاکستان کے مسائل حل نہیں کر سکتا، عدم اعتماد کی کامیابی پر شادیانے بجانے والوں کو جلد پچھتاوا ہوگا، 2 ماہ بعد ہی شہباز شریف کہیں گے انہیں دھکا کس نے دیا، پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی کا دعویٰ۔ آئندہ کیا حکمت عملی اختیار کی جائے؟ عمران خان نے آج پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اجلاس بنی گالہ طلب کر لیا، سیاسی امور اور پارٹی کے انتظامی امور پر مشاورت ہوگی۔ سابق وزیر اعظم نے آج نماز عشاء کے بعد پرامن احتجاجی کال بھی دے رکھی ہے۔ آئی ایس پی آر نے بی بی سی اردو کی خبر بے بنیاد اور جھوٹ کا پلندہ قرار دے دی۔ بی بی سی کی 9 اور 10 اپریل کی درمیانی شب کے واقعات پر گمراہ کن خبر، جعلی سٹوری، بنیادی صحافتی اخلاقیات کی خلاف ورزی ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق معاملہ بی بی سی حکام کے ساتھ اٹھایا جا رہا ہے۔ ماہ سیام میں منافع خور سرگرم، چکن، دالیں، گھی، چینی اور پھلوں کی قیمتیں آسمان پر، شہری چیخ اٹھے، کہتے ہیں مہنگائی کے باعث اب تو زندگی کی ڈور تھامنا مشکل ہو چکا۔ عید الفطر کے لیے نئے ملبوسات کی تیاری، درزیوں کے نخرے، آسمان پر زیادہ کام اور وقت کی کمی کے باعث کپڑوں کی سلائی سے انکار کر دیا، خواتین پریشان، ٹیلر ماسٹر سے تکرار معمول بن گیا۔ گرمی کے وار برقرار، ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور خوش رہے گا۔ لاڑکانہ، بے نظیر آباد کا درجہ حرارت 45، جیکب آباد 44، کشمور، سبی، ملتان، بہاولپور کا 43، فیصل آباد کا 42، لاہور کا 40 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر ہلکی بارش کی پیشگوئی۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن یوکرین پہنچ گئے، صدر زیلنسکی سے ملاقات، روس اور یوکرین جنگ پر تبادلہ خیال۔ بورس جانسن کا دارالحکومت کیف کا پیدل دورہ، روسی بمباری سے تباہی کا جائزہ لیا۔ رمضان المبارک میں بچے بھی بڑوں کے شانہ بشانہ، لاہور میں ننھی منی 4 بہنوں نے ایک ساتھ پہلا روزہ رکھنے کی سعادت حاصل کی، روزہ کشائی پر پھولوں کے ہار پہنائے، بچیوں نے کیک بھی کاٹا۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم۔ اور 1-2 نہیں 50 سے زائد لہجوں میں اختلاط، حرمین الشریفین امام کے انداز میں تلاوت قرآن پاک، کراچی کے ابو بکر عزیزی اذان اور اقامت و تکبیرات پڑھنے والے دنیا کے پہلے قاری ہیں۔